टोनी चिड़िया की दोस्त मीनू चिड़िया ने अपनी दोस्त को एक गिफ्ट भेजा। जब टोनी चिड़िया ने वो गिफ्ट खोल कर देखा तो ट्रेन को देखकर वो बहुत खुश हुई। चिड़िया को वो ट्रेन बहुत पसंद आई। वो खुद से बोली, कितना प्यारा गिफ्ट है मीनू, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तुम बहुत अच्छी दोस्त हो। मुझे तुम्हारा गिफ्ट बहुत पसंद आया है। अब मैं इस पर बैठकर सारे जंगल की सैर करूंगी। फिर ये खबर जंगल में आग की तरह फैल गई कि टोनी चिड़िया की दोस्त मीनू चिड़िया ने उसे एक ट्रेन गिफ्ट की है। लेकिन जंगल के सारे पक्षियों और जानवरों को टोनी चिड़िया की ये ट्रेन एक आंख ना भाई थी। वो सब सोचते थे कि काश ये ट्रेन उनके पास होती और वो इस पर बैठकर सारे जंगल की सैर करते। इस तरह सारे जानवर और पक्षी चिड़िया से हसद करने लगे थे। एक दिन जब चिड़िया ट्रेन पर जंगल की सैर कर रही थी तो कालू कौवे ने चिड़िया को देख लिया और वो अपने साथी चीलू कौवे से बोला, देखो देखो, जब से ये ट्रेन चिड़िया के पास आई है वो अपने आप को कुछ समझने लगी है। जब देखो इस ट्रेन पर घूमती रहती है। काश ये ट्रेन हमारी होती तो मज़े ही मज़े होते। साथी कौवा बोला, यार कहते तो तुम ठीक हो, ये हमारी भी हो सकती है अगर हम सब मिलकर जंगल के राजा के पास जाएं और उनको बताएं कि इस ट्रेन से हमारी जान को खतरा है, क्योंकि इसके आगे आके कोई भी पक्षी या जानवर जख्मी हो सकता है। हिरन जो कि दरख्त के नीचे कालू कौवा और उसके दोस्त की बातें सुन रहा था, खुश हो गया, क्योंकि उसे भी चिड़िया का यूं सारे जंगल में ट्रेन पर घूमना एक आंख ना भा रहा था। जब उसने टोनी चिड़िया को पहली दफ़ा ट्रेन पर बैठे देखा तो वो मन ही मन में ट्रेन पर खुद चिड़िया की जगह अपने आप को बैठा सोचकर ही खुश हो गया। तब से उसकी ख्वाहिश थी कि किसी तरह ये ट्रेन उसके पास आ जाए। जब उसने कौवे और उसकी साथी की बातें सुनी तो वह जल्दी से बोला, हाँ दोस्त, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन सबसे पहले हमें जंगल के राजा को सबूत देना होगा कि किस तरह हमारी जान खतरे में है। हिरन को भी टोनी चिड़िया के खिलाफ बोलता देखकर कालू कौवा और उसका साथी चीलू कौवा खुश हो गए और वो दोनों जल्दी से हिरन के पास नीचे आए और वो फिर तीनों मिलकर चिड़िया के खिलाफ एक मंसूबा बनाने लगे। इतने में कालू कौवा बोला, मेरे पास इस समस्या का हल मौजूद है। हिरन बोला, वो क्या? कालू कौवा बोला, कल जब टोनी चिड़िया ट्रेन लेकर जंगल की तरफ निकलेगी तो तुम जानबूझकर टोनी चिड़िया की ट्रेन से टकरा जाना। फिर हम जल्दी जल्दी काएं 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 करके तमाम पक्षियों और जानवरों को इकट्ठा कर लेंगे। फिर जब मामला राजा की अदालत में जाएगा तो चिड़िया से ट्रेन वापस ले ली जाएगी।
اور پھر اس طرح وہ ٹرین ہمیں بھی مل سکتی ہے۔ یہ سب سن کر چیلو کوا اور ہرن خوش ہو گئے اور پھر منصوبے کے مطابق اپنے اپنے گھروں کی طرف چل دیے اور اگلی صبح ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ اگلی صبح جب ٹونی چڑیا اپنی ٹرین پر بیٹھی جنگل کی سیر کر رہی تھی تو ہرن جان بوجھ کر ٹونی چڑیا کے راستے میں کھیلنے لگا۔ جیسے ہی ٹونی چڑیا کی ٹرین ہرن کے قریب آئی، ہرن جان بوجھ کر ٹرین کے آگے آ گیا، لیکن ٹونی چڑیا بھی چالاک تھی۔ اس نے مہارت سے ہرن کو بچا کر دوسری سائڈ پر اپنی ٹرین کر لی اور خوشی خوشی آگے کی طرف چل دی۔ ہرن جو کہ جان بوجھ کر زمین پر گر گیا تھا، وہ خود حیران رہ گیا کہ اسے تو ٹرین نے چھوا ہی نہیں۔ ادھر کالو کوا اور چیلو کوے کو بھی چڑیا کی چالاکی پر بہت غصہ آیا۔ وہ دونوں پھر سے ہرن کے پاس آئے اور بولے، آج ہم اس ٹونی چڑیا کو اس طرح نہیں چھوڑیں گے، اب ہم تینوں مل کر اس کو مزہ چکھائیں گے۔ ہرن غصے سے بولا، پر وہ کیسے یار؟ کالو کوا بولا، ہم دونوں جان بوجھ کر اڑتے اڑتے چڑیا کے منہ کے آگے سے گزریں گے اور اس طرح تم اسے سامنے دکھائی نہیں دو گے اور ہمارا کام ہو جائے گا۔ چیلو کوا بولا، یہ تو بڑا اچھا منصوبہ ہے، چلو دوستو جلدی سے ندی کی طرف چلتے ہیں جدھر چڑیا گئی ہے، چلو اپنے منصوبے پر عمل کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ تینوں ندی کی طرف چل دیے۔ ندی کے پاس پہنچ کر منصوبے کے مطابق کالو کوا اور چیلو کوا ٹونی چڑیا کے بالکل سامنے آ گئے اور ہرن جان بوجھ کر ٹرین سے ٹکرانے کے لیے ٹرین کے سامنے آ گیا، لیکن چڑیا نے ہوشیاری سے ٹرین سائڈ سے نکال لی۔ چیلو کوا اور کالو کوا دونوں جا کر درخت سے جا لگے، جبکہ ہرن ٹرین سے ٹکرانے کے چکر میں ندی میں جا گرا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو گڑھا ہم دوسروں کے لیے کھودتے ہیں، ہم خود اس میں جا کر گرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔